Dear students, in our previous lecture, we studied unit number 1 and we did the exercise also. In today's lecture, we are going to study unit number 2 and its name is patriotism. I have written all the relevant details on the whiteboard. You can see it by yourself. Unit number 2, name is patriotism. In Urdu, we'll call it Hubbe-Watan, yani ke watan ki mohabbat. And on unique notes, you will get that unit on page number 16. As I have already told you, word meanings are very much important as far as your paper or examinational point of view is concerned. Word meanings इतने अहम हैं कि आप इनको एक बार याद करके मल्टीपल प्लेसेस पे यूटिलाइज कर सकते हैं और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होते हैं. मसलन अगर आप MCQ से लेके चलें तो ये आपको वर्ड मीनिंग्स में, उसके अलावा स्पेलिंग्स में, उसके बाद अगर आप सब्जेक्टिव पेपर में आएँ तो आपके शॉर्ट आंसर्स जो आपने करने हैं उनमें अगर आपके पास तमाम मुश्किल वर्ड्स के स्पेलिंग्स याद हैं और आप उनके मीनिंग्स को अच्छे तरीके से याद कर चुके हैं तो आपको शॉर्ट आंसर्स अटैम्प्ट करने में बहुत हेल्प मिलेगी. और इसके बाद आपके जो वर्ड्स सेंटेंसेस हैं उनमें भी आपको खातिर खा इससे फ़ायदा होता है. तो पैट्रियटिज़म, हुब्बे वतन या वतन से मोहब्बत, यूनिट नंबर 2 का आगाज़ भी हमें वर्ड मीनिंग से ही करना है. पेज नंबर 16 पे जैसा कि मैंने आपको मेंशन किया, मैं शुरू के चंद एक वर्ड्स जो मुश्किल हैं वो आपके सामने पढ़ूंगा. इसके अलावा जितने भी मुश्किल वर्ड्स लिखे हुए हैं यहाँ पे उनके स्पेलिंग्स और उनके मीनिंग्स आपने ख़ुद से भी मेमोराइज़ करने हैं. और मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको एक आइडिया, एक टिप शेयर की थी कि स्पेलिंग्स को बेहतरीन तरीके से आप कैसे याद रख सकते हैं. तो वो ये है कि आप तमाम वर्ड्स को उनके सिलेबल्स में तोड़ लें. और सिलेबल्स क्या होता है, जहाँ पे भी किसी भी वर्ड में वॉवल साउंड आता है तो वो उससे पीछे वाला सारा पोर्शन एक सिलेबल कहलाता है. तो सिलेबल्स में तोड़ के छोटे छोटे पीसेस में उनको याद करके एक बार लिख लें, स्पेलिंग्स कभी नहीं भूलेंगे. सबसे पहला वर्ड जो हमारे पास मुश्किल वर्ड्स में है वो है पेट्रियटिज़म, PATRIOTISM, और इसका मतलब है हुब्बे वतन यानी कि वतन से मोहब्बत. इसके बाद है मदरलैंड, नाम से ही ज़ाहिर है कि ये मादर वतन है, वतन की सरज़मीन है, MOTHERLAND. डिवोशन, अक़ीदत, DEVOTION. जिस तरह से मैं पढ़ रहा हूँ आप कोशिश करें कि इसको इसी तरह से रिपीट करें ताकि साथ साथ जो स्पेलिंग्स हैं वो भी आपके ज़हनशीन होते रहें. विलिंग, रज़ामंद, किसी काम के लिए तैयार होना, रज़ामंद होना, WILLING. सेक्रीफाइस, हम सबको पता है इसका मीनिंग कुर्बानी देना भी है और कुर्बानी भी है. ये वो वाहिद वर्ड है जो कि नाउन भी है और वर्ब भी है. तो SACRIFICE. इसके बाद नीड अराइजेस, दो अल्फाज हैं, NEEDARISES. इसका मतलब है जब ज़रूरत पड़ती है या ज़रूरत पड़ती है. ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का एक वर्ड है. कंट्रीमैन, COUNTRYMAN, हम वतन. कमेंडेबल, काबिल सताइश, ऐसी चीज़ जिसकी खूबी बयान की जा सके, जिसकी तारीफ़ की जा सके, काबिल तारीफ़, COMMENDABLE. स्ट्रेंथ, हम सबको पता है, पावर को, ताकत को, हिम्मत को, STRENGTH. करेज, हिम्मत, COURAGE. सेफ गार्ड, हिफाजत करना, SAFEGUARD. इंटरेस्ट, मुफाद, दिलचस्पी भी होता है, फ़ायदा भी होता है, तो INTEREST. सॉवरेनिटी, इसका तलफ़ुज़ याद रख लें, सॉवरेनिटी, SOVEREIGNTY, और मतलब है इसका खुद मुख्तारी. खुद मुख्तारी का मतलब ये होता है कि जब कोई भी किसी किस्म का फ़ैसला लेने के लिए आपको किसी और की मर्ज़ी का मोहताज ना होना पड़े, आप अपनी मर्ज़ी से ख़ुद फ़ैसला कर सकें, यह खुद मुख्तारी है. इसके बाद इंटेग्रिटी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, INTEGRITY, सालमियत, इकट्ठे होना, इत्तेहाद. सुप्रीम वैल्यूज़, आला इक़दार, शानदार किस्म के इक़दार जो टॉप ऑफ द लिस्ट होती हैं, SUPREME, वैल्यूज़ VALUES. कॉम्प्रोमाइज़, हम सारी ज़िंदगी में रोज़मर्रा अपनी लैंग्वेज में वर्ड यूज़ करते हैं, समझौता करना, COMPROMISE. रेंडर, सर अंजाम देना, पेश करना, RENDER. प्रेजर्वेशन, हिफाजत करना, प्रिजर्व करना, PRESERVATION. प्रोटेक्शन, हिफाजत, तहफ़्फ़ुज़ करना, PROTECTION. कल्चर, सकाफ़त, CULTURE. तो आपकी
رہنمائی کے لیے آپ کی سہولت کے لیے میں نے ایک کالم مشکل ورڈز کا جو ہے وہ کمپلیٹ آپ کے سامنے پڑھا تاکہ آپ پیٹرن سے آگاہ ہو جائے، اویئرنیس مل جائے آپ کو. آپ نے اسی طرح مشکل ورڈز کے میننگز اور اسپیلنگس بہت اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں اور یو ول کم ٹو نو کہ ہاؤ مچ دس پریکٹس ول گونا ہیلپ یو ان اٹمپٹنگ یور پیپر، اسپیشلی اگر آپ ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے اس کو پڑھیں. اب ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم اسٹارٹ کرنے لگے ہیں پیٹریوٹزم، حب وطن کی ٹرانسلیشن باقاعدہ طور پہ. اس کا جو پیراگراف نمبر 1 ہے وہاں سے میں اسٹارٹ کر رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیٹریوٹزم مینس لو فار دا مدر لینڈ اور ڈیووشن ٹو ونس کنٹری. A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises. The word patriot comes from the Latin word patriota, which means countryman. It is considered a commendable quality. یہاں پہ ہمارا پیراگراف 1 کمپلیٹ ہوتا ہے. اب اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. پیٹریٹزم مینس لو فار دا مدر لینڈ اور ڈیووشن ٹو ونس کنٹری. حب الوطنی یا حب وطن سے مراد اپنی مادر وطن، اپنی سرزمین سے محبت یا اپنے ملک سے عقیدت ہے. A patriot loves his country. ایک محب وطن اپنے وطن سے محبت کرتا ہے. لفظ یہاں پر یہ ورب کی فرسٹ فارم کے ساتھ جو ایس یا ای ایس کا اضافہ ہوا ہے تو آپ اس کو سمجھ جائیں گے کہ یہ پریزنٹ انڈیفینٹ کی بات ہو رہی ہے. محبت کرتا ہے وطن سے اینڈ از ولنگ اور رضامند بھی رہتا ہے، تیار بھی رہتا ہے. ٹو سیکریفائس قربانی دینے کے لیے. وین دا نیڈ ارائزز جب ضرورت پڑتی ہے. ابھی ہم نے ورڈ میننگز میں دیکھا تھا، آپ دیکھیں کہ ابھی سے ہمیں اس کا فائدہ ہونے لگا. میں اس لائن کو دوبارہ سے کرتا ہوں تاکہ آپ کی سہولت رہے. A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises. ایک حب الوطن اپنے وطن سے محبت کرتا ہے اور جب کبھی بھی ضرورت پڑتی ہے قربانی دینے کے لیے رضامند یا تیار رہتا ہے. The word patriot comes from the Latin word patriota. لفظ پیٹریوٹ جو ہے وہ لاطینی زبان کا لفظ ہے پیٹریوٹا، اس سے اخذ کیا گیا ہے، اس سے انگریزی میں آیا. which means جس کا مطلب ہے کنٹری مین. کنٹری مین کا مطلب یہاں پر یہ نہیں ہے کہ وہ دیہات کا آدمی ہے. کنٹری مین کا مطلب ہے ہم وطن، ہم ملک. تو پیٹریوٹ ورڈ جو ہے، پیٹریوٹ لفظ جو ہے وہ پیٹریوٹا جو کہ لاطینی زبان کا ورڈ ہے سے نکلا ہے اور اس کے مطلب ہے ہم وطن کے. اٹ از کنسیڈرڈ اگر ہم صرف ان 3 الفاظ کو لیں تو یہ بھی پیسو وائس میں چلا گیا ہے اور پریزنٹ انڈیفینٹ کا ہی جملہ ہے. اٹ از کنسیڈرڈ یہ سمجھا جاتا ہے. آ کمینڈیبل کوالٹی، کمینڈیبل ہم نے پڑھا تھا قابل ستائش، قابل تعریف، جس کی خوبی بیان کی جا سکے. اور کوالٹی ہے یا خوبی ہے تو یہ ایک انتہائی قابل تعریف، قابل ستائش خوبی سمجھی جاتی ہے. یعنی کہ کسی شخص کے اندر حب الوطنی کا ہونا ایک شاندار قابل ستائش، قابل تعریف خوبی سمجھی جاتی ہے. پیراگراف نمبر 1 ہمارے یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے. ہوپ فلی آپ کو اس کے جو میننگز ہیں اور اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ مکمل طور پہ آ گیا ہوگا، آپ نے سمجھ لیا ہوگا. اس کے علاوہ بھی آپ پیج نمبر 17 نوٹس پہ، جو پیج نمبر 17 ہے وہاں پہ بہت ہی زیادہ اچھے طریقے کے ساتھ اور آسان انداز میں آپ کے لیے ٹرانسلیشن مینشنڈ ہے. آپ وہاں سے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں. 2 سے 3 بار پڑھ کے اگر آپ اس کو اردو میں لکھیں اس کی ٹرانسلیشن تو آپ کے لیے بہت اچھی پریکٹس ہوگی. یہاں ایک اور بہت ٹیکنیکل پوائنٹ مجھے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ پیپر اٹیمپٹ کرتے ہیں تو آپ کے سبجیکٹیو ٹائپ میں جو ٹرانسلیشن کا کویسچن ہے وہ آپ کو 3 اس کے جز آتے ہیں، جن میں سے آپ نے 2 اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں ٹرانسلیشن کے. انگلش 3 پیراگرافس دیے ہوتے ہیں، آپ نے ان میں سے 2 اٹیمپٹ کرنے ہوتے ہیں اور ایک پیراگراف کے 4 مارکس ہوتے ہیں. یعنی کہ ٹوٹل 8 مارکس کا یہ کویسچن ہے جو آپ کو اٹیمپٹ کرنا ہے. اب آپ نے اس میں ایک چیز کا خیال یہ رکھنا ہے کہ آپ بعض اوقات اس کے مفہوم کو، اس کی میننگ کو، ٹرانسلیشن کو تو بہت اچھے طریقے سے سمجھ جاتے ہیں. وہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ میرے لیے بہت آسان کام ہے، اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن جب آپ اس کو لکھنے لگتے ہیں اور جب آپ کو ایگزیکٹلی انگلش سے اردو میں ٹرانسفارم کرنا ہے، اس کو کنورٹ کرنا ہے، تو وہاں آ کے آپ کے پاس جو سینٹینس اسٹرکچر ہے اردو کا وہ اس طرح سے آپ بلڈ اپ نہیں کر پاتے. اور وہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم لیک آف پریکٹس ہوتے ہیں. ہم صرف مفہوم کو سمجھ لیتے ہیں لیکن ہم اس کی رائٹنگ کی پریکٹس نہیں کرتے. تو رائٹنگ کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کیا کریں، کیونکہ اردو جو ہماری ڈکٹیشن ہے وہ اب ہم بالکل نہیں کریں. اور یہی وہ میجر ایریا ہے جہاں پہ ہم اپنے پیپرز میں بہت سارے مارکس ڈیڈکٹ کرواتے ہیں، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹس اردو ڈکٹیشن میں ویک ہیں. تو آپ اس کی ٹرانسلیشن لکھ کر اسپیشلی اس کو پریکٹس کریں. پیراگراف نمبر 2 اسٹارٹس فرام پیٹریٹزم gives people the strength and courage to safeguard the interest of the country and nation. For a patriot, the sovereignty, integrity, and honor of the country are supreme values on which no compromise can be made.
Patriots render sacrifice for the preservation and protection of these values. اب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں. Patriotism gives people the strength and courage. Patriotism حب الوطنی کیا کرتا ہے؟ یہ مہیا کرتا ہے لوگوں کو strength طاقت and courage ہمت to safeguard کہ وہ حفاظت کر سکیں the interest of country and nation اپنے ملک اور قوم کے مفاد کی. یہ تو اس کا لفظی ترجمہ تھا. اب جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ انگلش سے اردو میں کنورین کرنا جو آپ پیپر پہ لکھ سکیں جو کہ بامعنی ہو اور جس کو لکھنے کے بعد آپ کو اس کے مارکس بھی مل سکیں, اب ہم وہ والا طریقہ بامحاورہ کر کے دیکھتے ہیں. حب الوطنی لوگوں کو ہمت اور طاقت عطا کرتی ہے تاکہ وہ اپنے ملک اور قوم کے مفاد کی حفاظت کر سکیں. For a patriot, the sovereignty, integrity and honor of the country are supreme values. ایک حب الوطن کے لیے یہ اعلیٰ اقدار ہے. کس چیز کی؟ کون سی 3 چیزیں اس نے بتائی ہیں؟ پہلی سوورینٹی. سوورینٹی ہم نے کیا پڑھا تھا؟ خود مختاری. انٹیگریٹی سالمیت. آنر اعزاز آف دا کنٹری ملک کا. تو کسی بھی حب الوطن کے لیے ملک کی خود مختاری سالمیت اور اس کی عزت اعلیٰ ترین اقدار ہیں on which no compromise can be made جس کے اوپر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. Patriots render sacrifice. حب الوطن sacrifice قربانی پیش کرتے ہیں for the preservation and protection of these values ان اقدار کی حفاظت اور تحفظ کے لیے حب الوطن یا محب وطن افراد ہمیشہ قربانی پیش کرتے ہیں. یہ تھا ہمارا پیراگراف نمبر 2. Moving towards paragraph number 3. قائد اعظم محمد علی جناح, the founder of Pakistan, ان کا ذکر ہو رہا ہے, was a nation builder and a great patriot. He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. He said, "We must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation." اب ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح ایک واز اے نیشن بلڈر, ایک قوم کے معمار تھے, قوم کو تعمیر کرنے والے تھے, لوگوں کے گروہ کو, لوگوں کے گروپس کو ایک قوم میں تبدیل کرنے والے تھے. اینڈ اے گریٹ پیٹریوٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عظیم محب وطن بھی تھے, وطن سے محبت کرنے والے بھی تھے. تو اب اس کا بامحاورہ ترجمہ یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح قوم کے معمار تھے اور ایک عظیم محب وطن بھی تھے. He wanted to protect, وہ حفاظت کرنا چاہتے تھے کن چیزوں کی؟ the values اقدار کی, culture ثقافت کی, and traditions اور روایات کی of the Muslims of the subcontinent. سب کانٹیننٹ ہمیں پتہ ہے بر صغیر کو کہتے ہیں, تو بر صغیر کے مسلمانوں کی اقدار ثقافت اور ان کی روایات کی حفاظت کرنا چاہتے تھے. He gave the Muslims a sense of identity. sense کہتے ہیں ہم احساس, فیل ہونا, شعور ہونا, آئیڈینٹی پہچان. تو انہوں نے مسلمانوں کو ایک احساس تشخص دیا, اپنی پہچان کا احساس دیا بائی سیکیورنگ حاصل کر کے آ سیپریٹ ہوم لینڈ, ایک الگ وطن فار دیم ان کے لیے. انہوں نے مسلمانوں کو انہی کے لیے ایک الگ وطن حاصل کر کے ان کے اندر احساس تشخص یا ان کی پہچان کا احساس پیدا کیا. He said, انہوں نے فرمایا, We must develop, ہمیں لازمی طور پر پیدا کرنا پڑے گا, a sense of patriotism, حب الوطنی کا جذبہ یا حب الوطنی کا احساس, which galvanizes us, جو ہمیں جوڑ کے رکھتا ہے, all into, ہم تمام لوگوں کو, into one united and strong nation, ایک متحد اور طاقتور مضبوط قوم کی صورت. دوبارہ اس کا ترجمہ کرتے ہیں, ہمیں حب وطن کا احساس پیدا کرنا چاہیے جو ہم سب کو ایک متحد اور مضبوط قوم کے طور پر باندھے رکھے. پیراگراف نمبر 4 ہے اسٹوڈنٹس, اس میں تھوڑا سا ہسٹوریکل پوائنٹ آف ویو بھی ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا تاکہ آپ اس کو بہتر انداز سے یاد کر سکیں. پیراگراف نمبر 4 اسپیکس اباؤٹ دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم میکس اس اسٹے الرٹ. پیٹریوٹزم کا جو جذبہ ہے یا جذبہ حب الوطنی جو ہے وہ ہمیں میکس اس اسٹے الرٹ, ہمیں چوکنا رکھتا ہے, باخبر رکھتا ہے. ان دی ویک آف فورن انویژن, فورن کہتے ہیں غیر ملکی, انویژن کہتے ہیں حملے کو, غیر ملکی حملے کی صورت میں حب الوطنی کا جذبہ ہمیں غیر ملکی حملے کے پیش نظر حملے کی صورت میں چوکنا یا باخبر رکھتا ہے. ان دا ہسٹری آف پاکستان, پاکستان کی تاریخ میں
دیر آر مینی انسٹنسز. انسٹنسز کا مطلب ہوتا ہے ایگزامپلس, مثالیں. پاکستان کی تاریخ میں بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں ویئر پیپل لیڈ دیئر لائفز, جہاں لوگوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دیے فار دا ڈیفینس آف دا کنٹری, ملک کے دفاع کے لیے. پاکستان کی تاریخ ایسی بہت ساری مثالوں سے بھری پڑی ہے جہاں پر لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ اپنے وطن کے دفاع کے لیے پیش کیا. ان دی وارز آف 1965, 1971 اینڈ دا کارگل وار, 1965 کی جنگ میں, 1971 کی جنگ میں اور کارگل جنگ میں, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. بہت سارے بہادر فوجیوں نے اپنی مادر وطن کی حفاظت کی کوشش میں جانوں کے نذرانے پیش کیے. یہاں پہ مجھے ایک چیز پوچھنی ہے آپ سے, کیا آپ کو معلوم ہے کہ کارگل وار کس منتھ میں اور کس سال میں رونما ہوئی تھی؟ اور پریویس جو 2 وارز ہیں ان میں ہم نے ان کے سال جو ایئرز ہیں ان کے نام کیوں لکھے ہیں, ہم نے ان کے علاقوں کے نام کیوں نہیں لکھے؟ تو پہلا سوال جو تھا کہ کارگل وار کس سن میں, کس سال میں اور کس منتھ میں ہوئی, تو اس کا میننگ ہے, اس کا جواب ہے کہ یہ مئی کے منتھ میں 1999 میں ہوئی تھی بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا. اور دوسرا سوال کہ اس کو کارگل وار کیا کہا جاتا ہے, اس کو وار آف 1999 کیوں نہیں کہا جاتا؟ کیونکہ یہ صرف ایک پرٹیکولر علاقے میں یعنی کہ کارگل میں لڑی گئی تھی. باقی جنگوں کو ان کے سالوں کے ایئرز کے نیم سے کیوں جانا جاتا ہے, علاقوں کے نام سے کیوں نہیں جانا جاتا؟ تو ریزن یہ تھی کہ 1965 میں بھی اور 1971 میں بھی ملٹیپل جگہوں سے بارڈر کو کھولا گیا تھا انڈیا کی طرف سے اور لڑائی کی گئی تھی. تو کسی ایک پرٹیکولر ایریا کے نام پہ ان جنگوں کو یاد نہیں کیا جا سکتا, نہ ہی ان کا نام رکھا جا سکتا. اور 1971 ہی وہ وار تھی جس میں پاکستان کا ملک جو ہے وہ 2 ٹکڑے ہوا تھا اور ایک الگ ملک بنگلہ دیش مارز وجود میں آیا تھا. دوسرا کویسچن جو بڑا امپورٹنٹ ہے, جو اکثر بچے میری کلاس میں مجھے پوچھتے ہیں کہ سر کارگل کس جگہ پر موجود ہے؟ تو بیسکلی تو یہ ایک انڈین ٹیریٹری ہے جو کہ ایل او سی کے اس پار ہے, اور ایل او سی ہم کہتے ہیں لائن آف کنٹرول, جہاں پہ انڈیا گورن کر رہا ہے ایریا کو, بالکل اسی طرح جیسے پاکستان آزاد کشمیر کو کر رہا ہے. تو یہ اس سائڈ پہ ہے, لداخ کا حصہ ہے. لیکن اگر پاکستان کی طرف سے اس کو دیکھنا چاہیں ہم کہ یہ کس سائڈ پر آتا ہے, تو یہ اسکردو سے تقریباً 101 کلومیٹر دور ہے. تو یہ تھوڑی سی معلومات ہے کارگل کے حوالے سے. اب نیکسٹ پیج پہ, پیج نمبر 18 پہ آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے ہمارے شہداء, تقریباً 8 شہداء جو ہیں جن کو نشان حیدر سے نوازا گیا پاکستان کی جانب سے, ان کے نام مینشن ہیں. تو سب سے پہلا نام جو ہے کیپٹن محمد سرور, میجر طفیل محمد, میجر عزیز بھٹی, پائلٹ آفیسر راشد منہاس, میجر محمد اکرم, میجر شبیر شہید, کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان. آل امبریسڈ مارٹرڈم. امبریس کا لفظی مطلب ہوتا ہے گلے لگانا, مارٹرڈم شہادت. ان تمام لوگوں نے شہادت کو اپنے گلے لگایا. وائل فائٹنگ بریولی فار دیئر ہوم لینڈ, اپنے وطن کے لیے, اپنی مادر وطن کے لیے بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے. ان تمام شہداء نے جن کو نشان حیدر سے نوازا گیا ہے, انہوں نے بہادری کے ساتھ اپنی مادر وطن کے لیے لڑائی کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا یا شہادت کو گلے سے لگایا. آل آف دیم, یہ تمام لوگ جن کے نام میں اوپر بیان کر چکا ہوں, آل آف دیم ور ایوارڈڈ, ان کو نوازا گیا تھا, ایوارڈ دیا گیا تھا. کس چیز کا؟ نشان حیدر. یہ تمام لوگوں کو نشان حیدر سے نوازا گیا. دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ گیون ٹو گریٹ پیٹریاٹس, جو سب سے بلند, سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے اور صرف ان عظیم محب وطن افراد کو دیا جاتا ہے who laid down their lives for the country, جو اپنے ملک کے لیے جان قربان کرتے ہیں. دوبارہ کرتے ہیں اس کا ترجمہ. all of them were awarded with نشان حیدر, the highest military award given to great patriots who laid down their lives for the country. ان سب کو نشان حیدر عطا کیا گیا جو کہ سب سے بڑا فوجی اعزاز ہے, اور یہ ان عظیم محب وطن افراد کو دیا جاتا ہے جو اپنے ملک کے لیے جان قربان کرتے ہیں. لاسٹ پیراگراف ہے ہمارا, پیراگراف نمبر 5. پیٹریٹزم دیر فار, اس لیے حب الوطنی, از ناٹ جسٹ اے فیلنگ, محض ایک احساس کا نام نہیں ہے. اٹ از اے لائف اسپرٹ, یہ ایک زندہ جذبہ ہے. دیٹ کنٹینیوسلی, جو کہ لگاتار, مسلسل, انسپائرز, متاثر کرتا ہے, تحریک دیتا ہے, اینڈ گائیڈز اے نیشن, اور ایک قوم کی رہنمائی کرتا ہے. اسی لیے حب الوطنی محض ایک احساس کا نام نہیں ہے, بلکہ یہ ایک زندہ جذبہ ہے جو قوم کو مسلسل رہنمائی اور تحریک فراہم کرتا ہے. ان دا ورڈز آف ایس ڈبلیو اسکاٹ,
A man devoid of patriotic spirit is like the one who. पहले तो हमें यहाँ पे ये देखना है कि S.W. स्कॉट हमारी टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है, तो ये कौन था? S.W. का अगर फुल नेम देखें तो ये है सर वॉल्टर स्कॉट, सर वॉल्टर स्कॉट। तो पहले इसके जो दो नेम के जो पहले दो अल्फ़ाबेट्स हैं, सर वॉल्टर, उसका S और W लिया गया है और आगे उसका सर नेम स्कॉट जो है वो लगा के इसका नाम कंप्लीट किया गया है। तो सर वॉल्टर स्कॉट या हरूफ आम में S.W. स्कॉट जो है ये अगस्त 15 1771 को स्कॉटलैंड में पैदा हुआ था और ये एक स्कॉटिश नॉवलिस्ट है, पोइट है, हिस्टोरियन है एंड बायोग्राफर है। अब ये हुब्बुल वतनी के जज्बे के बारे में, इस एहसास के बारे में क्या कहता है वो हम देखते हैं हमारी बुक में क्या लिखा हुआ है। इन द वर्ड्स ऑफ S.W. स्कॉट, S.W. स्कॉट के अल्फाज में अ मैन, एक ऐसा इंसान, डिवॉइड ऑफ बच्चों कहते हैं महरूम होने को, डिवॉइड ऑफ जो महरूम है, जिसके पास नहीं है, पेट्रियाटिक स्पिरिट, हुब्बुल वतनी का जज्बा, इज़ लाइक द वन हु, बिल्कुल एक ऐसे इंसान के जैसा है, हु, आगे उसने इन्वर्टेड कॉमर्स में लिखा है, ब्रीथ्स देयर द मैन विद सोल सो डेड। ब्रीथ्स का लफ्ज़ी मतलब है सांस लेता है। वो एक ऐसे शख्स की मानद है जो सांस तो लेता है लेकिन उसकी रूह मुकम्मल तौर पर मुर्दा हो चुकी है। हु नेवर टू हिमसेल्फ हैथ सेड, नेवर टू हिमसेल्फ हैथ हमारी ऑब्सलीट इंग्लिश में हैज़ या हैव के लिए इस्तेमाल होता था। इसका मतलब है रखता है। Who never to himself had said, जिसने कभी भी अपने आप से नहीं कहा हो, जिसने अपने आप से कभी ये ना कहा, दिस इज़ माई ओन माई नेटिव लैंड, कि ये मेरी अपनी मेरी आबाई सरजमीन है। दोबारा इसका तर्जुमा करते हैं। S.W. स्कॉट कहता है कि हुब्बे वतन या वतन से मोहब्बत का जज्बा, इससे महरूम शख्स एक ऐसे शख्स की मानंद है जो सांस तो लेता हो लेकिन इसकी रूह मर जाती है, जिसने कभी अपने आप से नहीं कहा कि ये मेरी अपनी मेरी आबाई सरजमीन है। तो यहाँ पर हमारा जो यूनिट नंबर 2 है बच्चों वो कंप्लीट होता है ट्रांसलेशन की हद तक। अब हम इसकी कॉम्प्रिहेंशन यानी कि इसके शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी इस बात से आगाह किया था और मैं दोबारा आपको बताता चलूँ कि सब्जेक्टिव पेपर जो आपका स्टार्ट होता है, जिसके सबसे शुरू में जो क्वेश्चन नंबर है वो लिखा होता है क्वेश्चन नंबर 2। वो इसलिए लिखा होता है क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव टाइप जो है वो पूरा क्वेश्चन नंबर 1 होता है और सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन नंबर 2 से स्टार्ट होता है, ऑल्दो कि ये सब्जेक्टिव टाइप का पहला सवाल होता है। और ये सवाल जो है इसमें आपके सामने 8 शॉर्ट क्वेश्चंस लिखे जाते हैं आपके 12 यूनिट्स में से, और उनमें से आपने 5, कोई से भी 5 अटैम्प्ट करने होते हैं। हर क्वेश्चन का जो मार्क्स है हर क्वेश्चन के वो 2 हैं, तो आपको टोटल 5 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने। इसका मतलब है कि 10 मार्क्स का ये आपका क्वेश्चन है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट हैज़ अ वेरी वाइटल इंपॉर्टेंस इन योर एग्जाम्स। तो आपने इसको उसके अकॉर्डिंगली बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना है। अब उसकी प्रेपरेशन में सिर्फ आपने जो एक्सरसाइज में क्वेश्चंस दिए हुए हैं उन्हीं को प्रिपेयर कर लिया तो वो काफ़ी नहीं है, इट्स नॉट इनफ। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? उसके लिए आपको डेफिनेटली जो बॉक्स क्वेश्चंस हैं और जो हमारे नोट्स में एडिशनल क्वेश्चंस हैं आपने वो भी प्रिपेयर करने हैं। बॉक्स क्वेश्चंस इन पर्टिकुलर आपने अटैम्प्ट करने हैं, क्योंकि बोर्ड के क्वेश्चंस, बोर्ड के पेपर में बॉक्स क्वेश्चंस जो हैं वो भी पेपर का हिस्सा बनते हैं। इसके अलावा एक और सहूलत, एक और फैसिलिटी जो आपको प्रोवाइड करते हैं यूनिक नोट्स, वो ये हैं कि जो जो क्वेश्चन किसी भी साल के बोर्ड के पेपर में आ चुके हैं उन क्वेश्चंस के आगे उनका वो साल और उनका जो वो रेफरेंस है वो मेंशन्ड है, ताकि आपको पता चले, आप ये देख सकें, खुद से अंदाज़ा लगा सकें कि ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और ये कितनी बार बोर्ड के पेपर्स में आ चुका है। तो पेज नंबर 19 पे स्टूडेंट्स हम जा रहे हैं करने अपने शॉर्ट क्वेश्चंस। तो सवाल है, आंसर द फॉलोइंग शॉर्ट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 1, हाउ विल यू डिफाइन पेट्रियटिज्म। मैं आपके लिए क्वेश्चन लिखता हूँ ताकि आप इसको बेहतर तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें। जी, क्वेश्चन नंबर 1 सेज और आस्क्स हाउ विल यू डिफाइन पेट्रियटिज्म। आप पेट्रियटिज्म की तारीफ़ कैसे कर सकते हैं या आप कैसे बता सकते हैं कि इससे क्या मुराद है। और पेट्रियटिज्म ने क्या पढ़ा है? हुब्बुल वतनी। तो आंसर सेज पेट्रियटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री। पेट्रियटिज्म का मतलब है, इससे मुराद है अपनी मादर वतन से मोहब्बत और अपने मुल्क के लिए अकीदत। ये हम वैसे पहली लाइन में भी पढ़ चुके हैं अपनी यूनिट की, बरकफ ये इसका आंसर है और आपने इसको देखना है। इसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो इस क्वेश्चन से पहले, क्वेश्चन के बाद और आंसर से पहले लिखा हुआ है बोर्ड 2016, विच मीन्स कि दिस क्वेश्चन वाज द पार्ट ऑफ द पेपर ऑफ बोर्ड 2016। नाउ क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट आर द क्वालिटीज ऑफ अ पेट्रियट।
پیٹریوٹ کی ایک حب الوطن کی کیا کیا خوبیاں ہوتی ہیں؟ اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بورڈ 2016 لکھا ہوا ہے، یعنی کہ اس چیپٹر سے یونٹ سے 2016 کے پیپر میں 2 کویسچنس پہلا اور دوسرا آ چکے ہیں. آنسر جو ہے اس میں 3 کوالٹیز مینشن کی گئی ہیں. آپ کو یہ بالکل ایز اٹ از ورڈ بائی ورڈ اس کو یاد رکھنا ہے، اور اس کے اسپیلنگس بہت اچھے طریقے سے آپ نے یاد کرنے ہیں، کیونکہ موسٹ آف دا کیسز اٹس ویزیبل کہ لوگ بچے جو ہیں وہ آنسر تو ٹھیک لکھتے ہیں، بٹ دیر آر اسپیلنگ مسٹیکس اینڈ سم سارٹ آف گرامیٹیکل مسٹیکس، جو کہ نتیجہ پھر یہ بنتا ہے کہ ان کے مارکس اس میں ڈیڈکٹ ہوتے ہیں. تو آنسر جو کہتا ہے کہ ریزن نمبر 1 یا کوالٹی نمبر 1 از اے پیٹریاٹ لوز ہز کنٹری. حب الوطن اپنے وطن سے محبت کرتا ہے. نمبر 2 اے پیٹریاٹ از ولنگ ٹو سیکریفائز وین دا نیڈ رائزز. ایک حب الوطن قربانی دینے کے لیے تیار رہتا ہے جب کبھی بھی ضرورت پڑتی ہے. نمبر 3 ہی سیف گارڈز دی انٹرسٹس آف کنٹری اینڈ نیشن. وہ اپنے ملک اور قوم کے مفاد کی حفاظت کرتا ہے. تو یہ کویسچن نمبر 2 تھا. اس کے بعد کویسچن نمبر 3 ایز اے سٹیزن آف پاکستان. یہ تھوڑا امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے دیکھنا ہے. As a citizen of Pakistan, what are your duties? Towards your country. Question number 3 students, as a citizen of Pakistan, پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے سے what are your duties؟ آپ کے کیا فرائض ہیں towards your country اپنے ملک کے لیے یا اپنی ملک کی جانب. آنسر says as a citizen of Pakistan، پاکستان کے شہری ہونے کے ناطے سے our duties towards our country are as follows. ہمارے فرائض ہمارے ملک کے لیے مندرجہ ذیل ہیں. نمبر 1 we must take care، ہمیں لازمی طور پر احتیاط برتنی چاہیے. and conserve، اور کنزرو کرنا چاہیے. کنزرو کا لفظی مطلب ہوتا ہے محفوظ کرنا. کنزرو محفوظ کرنا یا محفوظ بنانا. وی مسٹ ٹیک کیئر، ہمیں لازمی طور پر احتیاط برتنی چاہیے. اینڈ کنزرو، اور محفوظ کرنا چاہیے آر نیچرل ریسورسز، اپنے قدرتی وسائل کو. ہمیں اپنے قدرتی وسائل کی بہت زیادہ احتیاط اور انہیں بہت زیادہ محفوظ کرنا چاہیے. نمبر 2 وی شوڈ اسٹڈی ویل، ہمیں بہت اچھے طریقے سے تعلیم حاصل کرنی چاہیے. اینڈ بیکم پروڈکٹیو انڈیویجولس، اور ہمیں انتہائی مفید باشندے بننا چاہیے. نمبر 3 وی مسٹ اوبے دا لاز ٹو مینٹین پیس اینڈ آرڈر ان دا کنٹری. ہمیں ملک میں امن اور قانون قائم رکھنے کے لیے ملک کے قوانین کو مکمل طور پہ برقرار رکھنا چاہیے اور ان کی پاسداری کرنی چاہیے. یہ کویسچن نمبر 3 تھا. کویسچن نمبر 4 واٹ میکس اس اسٹے الرٹ ان دی ویک آف فارن انویژن. واٹ میکس اس الرٹ اسٹے الرٹ ان دا ویک آف فارن انویژن. بیرونی حملے کے پیش نظر، بیرونی حملے کے موقع پر کون سی چیز ہمیں مکمل طور پر چوکنا رکھتی ہے؟ اس کا بھی آنسر ہم ویسے تو یونٹ میں پڑھ چکے ہیں. آنسر سیز دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم. اس کا آنسر صرف اتنا نہیں لکھنا کہ آپ صرف دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم لکھتے ہیں اور یہ سمجھیں کہ مجھے اس کے عوض جو ہے وہ 2 مارکس بہت ایزیلی مل جائیں گے. ایسا ممکن نہیں ہے. آپ نے پورا آنسر رپلائی کرنا ہے. دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم میکس اس اسٹے الرٹ ان دی ویک آف فارن انویژن. حب الوطنی کا جذبہ ہمیں کسی بھی بیرونی حملے کے پیش نظر ہمیشہ چوکنا رکھتا ہے. اس میں ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ فارن اس کا مطلب غیر ملکی ہے اور انویژن اس کا مطلب حملہ ہے. تو غیر ملکی حملہ اسٹے الرٹ چوکنا رکھتا ہے. واٹ میکس اسٹے الرٹ ان دی ویک آف، ویک آف کا مطلب ہے موقع پر. کون سی چیز ہمیں بیرونی حملے یا غیر ملکی حملے کی صورت میں چوکنا رکھتی ہے؟ تو آنسر ہے اس کا دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم میکس اسٹے الرٹ ان دی ویک آف فارن انویژن. اس کے بعد کویسچن نمبر 5 ہے، تھوڑا لینتھی ہے، میں یہاں پہ لکھتا ہوں.
How will you elaborate कायद आज़म की कोट जो उनका फरमान था, वो फरमान नीचे लिखा है। We must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into जी ये क्वेश्चन है, हाउ विल यू इलाबरेट कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह's कोट, और कोट आगे इन्वर्टेड कॉमर्स में, वी मस्ट डेवलप अ सेंस ऑफ पेट्रियटिज्म विच गैल्वेनाइजेस अस ऑल इनटू वन यूनाइटेड एंड स्ट्रॉन्ग नेशन। ये हमने पढ़ी भी थी कि कौन सा ऐसा जज्बा जो हमें पैदा करना पड़ेगा, या इसको आप कैसे इलाबरेट करेंगे कि हमें हुब्बुल वतनी का एक एहसास पैदा करना है अपने अंदर, जो कि हमें हमेशा एक मुत्तहिद और एक मजबूत कौम की सूरत में उसके बंधन में बांधे रखे। तो इसका आंसर जो है बच्चों वो आप सुन लें। इट मीन्स, इसका मतलब है दैट वी मस्ट डेवलप, कि हमें लाजमी तौर पर पैदा करना है अ सेंस ऑफ पेट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी का एहसास, विच शुड बाइंड अस, जो कि हमें लाजमी तौर पर बांधे रखे, या जिसको चाहिए कि वो हमें बांधे रखे, हम अस ऑल, हम तमाम लोगों को, इनटू वन यूनाइटेड एंड स्ट्रॉन्ग नेशन, एक मुत्तहिद और मजबूत कौम की सूरत में। मोर ओवर, मज़ीद ये कि इट इज़ हेल्पफुल, ये बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा इन रिमूविंग, ख़त्म करने में, प्रोविंशियल एंड रेशियल डिफरेंसेस। प्रोविंशियल का मतलब होता है सूबाई, एंड रेशियल नस्ली। प्रोविंशियल, प्रोविंस से निकला है, प्रोविंस का मतलब होता है सूबा, और रेशल, रेस से निकला है, रेस का मतलब होता है नस्ल। तो ये बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होगा, प्रोविंशियल एंड रेशल डिफरेंसेस, हमारे सूबाई और नस्ली तासुबात जो हम आपस में एक दूसरे में फ़र्क या इम्तियाज़ करते हैं, उनको ख़त्म करने में बहुत मुफीद होगा। इन शॉर्ट, मुख्तसर ये कि पेट्रियटिज्म इट्सेल्फ मेक्स अस स्टे यूनाइटेड, हुब्बुल वतनी बज़ात ख़ुद हमें मुत्तहिद रखता है। तो ये आपके कॉम्प्रीहेंशन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, आपने ये जहन में बिठा लेना है कि ये क्वेश्चंस तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इनएविटेबली इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन साथ ही साथ जो हमारे बॉक्स क्वेश्चंस हैं, जो आप अपनी टेक्स्ट बुक में भी देखते हैं कि किसी पैराग्राफ के आगे एक बॉक्स क्वेश्चन लिखा होता है जो उस पर्टिकुलर पैराग्राफ के अकॉर्डिंगली क्वेश्चन पूछा होता है, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज दे ऑल्सो बिकम द पार्ट ऑफ द बोर्ड पेपर। तो इसमें जो बॉक्स क्वेश्चन है हमारे पास पहला, वो मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ, और वो भी बोर्ड के 2016 के पेपर में आ चुका है। तो ये मैं इरेज कर रहा हूँ ताकि हम यहाँ पे अब अपने बॉक्स क्वेश्चंस लिख सकें। स्टूडेंट फर्स्ट बॉक्स क्वेश्चन कहता है, हु ऑफर्स सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। तो इसका आंसर बहुत आसान है। सवाल पूछ रहा है कि कौन मुल्क के लिए कुर्बानी देता है। आंसर है, अ पेट्रियट ऑफर्स सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री। एक हुब्बुल वतनी है जो अपने वतन के लिए कुर्बानी देता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है, हु लेड द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट।
जी. Question number 2 says or asks, who led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland? एक अलग मादर वतन की स्ट्रगल में, जदोजहद में किसने बरसगीर के मुसलमानों की रहनुमाई फरमाई? सब कॉन्टिनेंट हमें पता है कि बरसगीर कहते हैं. कॉन्टिनेंट अगर हो तो बर आज़म है, सब कॉन्टिनेंट मीन उसका छोटा हिस्सा, छोटा टुकड़ा, बरसगीर. तो आंसर बहुत सिंपल है, एवरीबडी नोज इट. कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना led the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland. कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बरसगीर के मुसलमानों की उनके एक अलग वतन के लिए, एक अलग मादर वतन की स्ट्रगल में, जदोजहद में उनकी रहनुमाई फरमाई. अब लास्ट बॉक्स क्वेश्चन है, जी. What is the highest military award of Pakistan? पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज़ कौन सा है? तो आंसर है निशान हैदर इज़ द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड ऑफ पाकिस्तान. निशान हैदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज़ है. इसके बाद हम देखते हैं कि एक्सरसाइज में हमने क्या करना है, क्योंकि हमारे पास जो टाइम है उसके अकॉर्डिंगली हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें करते हैं. आपने सारी एक्सरसाइज को इसके अकॉर्डिंगली करना है, जैसा ये नोट्स में मेंशन है. पेज नंबर 23 पे आपके पास ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन आएगा, चूज़ द वर्ड विद करेक्ट स्पेलिंग्स. और ये करेक्ट स्पेलिंग्स वाला जो क्वेश्चन है ये आपके पास बोर्ड में, आपके ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में भी ये इसका हिस्सा है. तो सबसे पहला जो इसने आंसर जो सवाल पूछा वो सिविलाइजेशन है. सिविलाइजेशन की 3 गलत ऑप्शंस लिखी होंगी थोड़े से डिफरेंस के साथ स्पेलिंग्स में, और एक ठीक लिखी होगी, वो आपने देखना है. और वो जो हमारे पास नोट्स हैं उनमें बाकायदा तौर पे मेंशन है कि इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है. तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ, आपने इसको खुद से करना है, डू इट बाय योरसेल्फ. इसके बाद जो इसका बी पार्ट है पेज नंबर 23 पे ही, वो है चूज़ द करेक्ट मीनिंग्स ऑफ अंडरलाइन वर्ड. नाउ दिस सेगमेंट और दिस पोर्शन नीड्स माय गाइडेंस फॉर यू पीपल. इसमें मैं आपको बताऊंगा कि वर्ड्स के चूँकि बहुत सारे डिफरेंट शेड्स हैं, तो हमने कौन से वाले मीनिंग को इसके साथ मैच करना है और वो किस तरह से दुरुस्त होगा जब आप उसको बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे. तो पहला जो सवाल पूछा जाता है, ही गेव द मुस्लिम्स आ सेंस ऑफ आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी वर्ड जो है वो अंडरलाइन किया गया है. स्पेलिंग है इसके IDENTITY, और इसके आगे जो ऑप्शन नंबर ए है वो है प्लेयर. अब हमने पढ़ा था आइडेंटिटी का मतलब, सेंस ऑफ आइडेंटिटी क्या था, पहचान, तशख़्ख़ुस, आइडेंटिटी. तो प्लेयर का मतलब खुशी है, तो ये तो इसका मीनिंग नहीं बनता. बी ऑप्शन है रिकग्निशन. रिकग्निशन को अगर हम उर्दू में तर्जुमा करते हैं तो ये पहचान बनता है. तो आप देखेंगे कि आइडेंटिटी और रिकग्निशन ये दोनों आपको हम मानी लग रहे हैं, सिनोनिम्स लग रहे हैं. तो इसका मतलब है कि ये इसका मीनिंग है, दुरुस्त है. इसके ऊपर हमने टिक भी किया हुआ है नोट्स में. इसका अगला ऑप्शन जो है वो स्ट्रेंथ है, जो कि ताकत है. और डी पार्ट जो डी ऑप्शन जो है वो भी पावर है. तो इसका मतलब कि इसमें से सिर्फ रिकग्निशन जो था वो अप्रोप्रिएट और कंपैटिबल था. दूसरा जी इंस्पायर्ड मीन्स, INSPIRED. इंस्पायर्ड का मतलब क्या होता है, मुतासर करना. और यहाँ पर बोरिंग बिल्कुल मीनिंग नहीं है, अनएक्साइटिंग नहीं बन सकता, इनकरेज्ड हौसला अफजाई करना. कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, लेकिन ये है मोटिवेटेड. मोटिवेटेड मीन मुतासर किया हुआ, तहरीक जिसको मिल जाए, जो मुतहरिक हो जाए किसी काम को करने के लिए, उसके अंदर रज़ामंदी आ जाए, उसके अंदर एनर्जी आ जाए. नंबर 3, ऑल ऑफ देम अवॉर्डेड. निशान हैदर awarded, AWARDED. the underlined word means cheated, cheated का मतलब धोखा देना, protected हिफाजत करना, wanted चाहा जाना, मतलूब होना. लेकिन ये तीनों इसकी मीनिंग नहीं है. मीनिंग क्या बनता है इसका, granted नवाजा जाना, अता किया जाना, GRANTED. फोर्थ है जी the word patriot comes from the word patriota. अगर आपको याद हो तो हमने अपने यूनिट में भी पढ़ा था ट्रांसलेशन के दौरान. तो पेट्रियाटा जो है इसका मतलब क्या है, उसका मतलब हमारे पास यूनिट में ही लिखा हुआ था, हम यहाँ भी इसको फिगर आउट करने की ट्राई करते हैं. पहला ऑप्शन है सिटीज़न, शहरी, मिलता जुलता लगेगा आपको. पुअर गरीब, रिच अमीर. कंट्री मैन, ये वो एग्जैक्ट वर्ड है जो हमने यूनिट में पढ़ा था. और कंट्री मैन का मतलब क्या होता है, हम वतन, हम मुल्क, एक ही मुल्क के बाशिंदे. फिफ्थ है जी इट इज़ कंसिडर्ड आ कमेंडेबल क्वालिटी. ये एक शानदार काबिल तारीफ़ खूबी समझी जाती है. कमेंडेबल हमने पढ़ा था काबिल तारीफ़, जिसकी तारीफ़ की जा सके, जिसकी सत्ताइश की जा सके.
تو اس میں جو 4 آپشنز ہیں، پہلا ہے پور، غریب، روڈ، گلٹی. ان تینوں کے تو کوئی چانسز نہیں ہے، آؤٹ آف کویسچن ہے. لیکن جو 4تھ آپشن ہے وہ ہے ایڈمیریبل. ایڈمائر کا مطلب ہوتا ہے تعریف کرنا، ایڈمیریبل کا مطلب کیا ہوگا؟ قابل تعریف. تو یہ قابل تعریف، ایڈمیریبل اینڈ کمینڈیبل بوتھ آر سیم. اس کے بعد 6 دیکھیں، پیٹریوٹزم مینس لو فار دا مدر لینڈ اور ڈیووشن ٹو ونس کنٹری. اب ڈیووشن کو یہاں پر انڈرلائن کیا گیا ہے، DEVOTION. اور اس میں پہلا ورڈ ہے پروموشن، ترقی، کروئلٹی، ظلم، لولی بہت پیارا، لیکن لائلٹی کیا ہے؟ وفاداری. ڈیووشن عقیدت اور لائلٹی وفاداری دونوں اپنے ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں. تو یہ اس کا میننگ ہے. اس کے بعد پیج نمبر 24 پہ اسی کے 2 اور آپشنز رہتے ہیں. انٹیگریٹی اینڈ آنر آر سپریم ویلیوز. سپریم کو انڈرلائن کیا گیا ہے SUPREME. تو آپ کو اس کا میننگ پتہ ہے کہ سپریم کا مطلب ہوتا ہے جو سب سے بلند ہے، سب سے اوپر ہے. پاکستان کے جتنے کورٹس ہیں ان سے سب سے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ سب سے بڑی عدالت ہے پاکستان کی عدلیہ کے لحاظ سے، لہٰذا اس کو سپریم کورٹ کہا گیا، سب سے اونچا، سب سے بلند. تو اسی طرح سپریم پاور. تو یہاں پہ ہم نے سپریم کے میننگز اگلے 4 آپشنز میں دیکھنے ہیں. پہلا آپشن ہے ٹاپ، دوسرا ہے نوپ، تیسرا ہے ہوپ اور چوتھا ہے کورٹ. کورٹ مین دربار. تو آپ نے اس میں دیکھنا ہے کہ سپریم کا مطلب چونکہ سب سے بلند ہے، لہٰذا ٹاپ جو پہلا آپشن میں نے پڑھا تھا TOP ٹاپ، وہ اس کا میننگ ہے. اس کے بعد ہے جی دس از مائی نیٹو لینڈ. نیٹو کو انڈرلائن کیا گیا ہے NATIVE. نیٹو کا مطلب ہوتا ہے آبائی. پہلا آپشن ابورڈ، دوسرا ہیٹڈ، تیسرا فرام ونز مدر لینڈ اور چوتھا مانیٹر. تو تیسرا آپشن جو ہے وہ اس کے ساتھ کمپیٹیبل ہے. فرام ونز مدر لینڈ کسی کے مادر وطن سے. جیسے میں کہہ سکتا ہوں کہ اردو از مائی نیٹو لینگویج. اس کا مطلب ہے کہ اردو میری آبائی، میری ملک کی، میری اس جگہ کی زبان ہے. شلوار قمیض از آر نیٹو ڈریس. شلوار قمیض ہمارا آبائی یا نیٹو، اس ملک کا، اس جگہ کا ڈریس ہے، لباس ہے. تو نیٹو کا مطلب آبائی، جس جگہ سے ہمارا تعلق ہے. تو فرام ونز مدر لینڈ کسی کی اپنی مادر وطن سے. اس کے بعد بچوں جو اس کا سی پارٹ ہے وہ کہتا ہے کویسچن چوز دا کریکٹ آپشن اکارڈنگ ٹو دا گرامر اینڈ فل اپ دا ببلز. یہ بھی سوال آپ کے بورڈ کے پیپر میں آبجیکٹیو ٹائپ میں 5 مارکس کا آئے گا. آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے اور اس کو اس کے اکارڈنگلی ہی آپ نے پریپیئر کرنا ہے. تو اس میں قائد اعظم واز اے نیشن بلڈر، دا سینٹینس از اے این. اب چونکہ بچوں یہاں پہ سوال میں واز آ چکا ہے تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ ایک پاسٹ ٹینس ہے. اگر اس میں از ایم آر ہوتا تو ہم پریزنٹ کہتے، ول شیل ہوتا تو ہم اس کو فیوچر کہتے ہیں. اس کے بعد ٹیچ ہم ٹو لرن، دا سینٹینس از اے این. ٹیچ ہم ٹو لرن، اس میں آپ دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ آپ کو آرڈر دیا جا رہا ہے. ٹیچ ہم، سکھاؤ اس کو، پڑھاؤ اس کو، سیکھنا، پڑھنا. تو یہ امپیریٹیو سینٹینس ہے. امپیریٹیو کا مطلب ہوتا ہے حکمیہ جملے. میں یہ لکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد بھی رہے. امپیریٹیو حکمیہ، جس میں حکم پایا جا رہا ہے. Who offers sacrifices for the country. Who انڈرلائن ورڈ who ہے. Who کو ہم نارملی انٹروگیٹو ورڈ بولتے ہیں کہ یہ سوالیہ جملہ ہے، سوالیہ ورڈ ہے، لیکن یہاں پہ ہم اس کو کہیں گے کہ انٹروگیٹو پروناؤن ہے. یہ پروناؤن ہے جو کہ سوال پوچھ رہا ہے ہمارے سے، انٹروگیٹو پروناؤن. اس کے بعد ہے واٹ آر بیوٹیفل پینٹنگ. جس میں ہم کسی بھی جذبے کا اظہار کریں تو وہ ہمیشہ ایکسکلیمیٹری سینٹینسز ہوتے ہیں. تو یہ بھی آپشن ہے ایکسکلیمیٹری. اس کے بعد 5th جو ہے پارٹ، ڈز دا سن رائز ان دا ایسٹ. کیا سورج مشرق سے نکلتا ہے؟ تو آپ کو اس جملے کو پڑھ کے سن کے اندازہ ہو گیا کہ یہ بیسکلی ایک سوالیہ جملہ ہے. تو یہ کیا ہوگا؟ ایک انٹروگیٹو سینٹینس. ناؤ دا 6th پارٹ از اے لٹل ٹرکی. یہ آپ کو سمجھنا بھی ہے، یہ میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اس کو آپ کو بتاؤں گا. دا اسپرٹ آف پیٹریوٹزم میکس جو ورڈ ہے اس کو انڈرلائن کیا گیا ہے، میکس اس اسٹے الرٹ. اور یہ آگے 4 آپشنز جو دی گئی ہیں ان میں سے تیسرا آپشن ہے کازیٹیو وربس. اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا اگلے لیکچر میں کہ کازیٹیو ورب بیسکلی کیا ہوتے ہیں، ہم ان ڈیٹیل اس کو سمجھیں گے. اس کے بعد ہے آل آف دیم ور ایوارڈیڈ. تمام لوگوں کو نوازا جاتا ہے. تو یہ پیسو وائس ہے. نو کمپرومائز کین بی میڈ. کین جو ورڈ ہے یہ ماڈل ورب ہے. ماڈل ورب بھی ہم اپنے اگلے لیکچر کے لیے چھوڑتے ہیں، اس میں ہم کریں گے. وی مسٹ ڈیولپ اے سینس آف پیٹریوٹزم. آف جو ہے یہ پریپوزیشن ہے. اور اف آئی گو آؤٹ آئی شیل ٹرن آف دا ٹی وی. یہ کنڈیشنل ٹائپ 1 ہے. کنڈیشنل ٹائپ 1 کو بھی میں آپ کو اپنے اگلے لیکچر میں تفصیل سے بیان کروں گا. ایز یو کین سی بائی یور سیلف آن دا وائٹ بورڈ آئی ہیو ریٹن آل دوز 3 تھنگز وچ ور لیفٹ during our previous lecture. The first one is causative verb. Today we will be having a little bit of introduction or idea about causative verb, then about modal verbs, and then about conditional type 1, because all these 3 things or all these 3 grammatical parts were used or were asked in our exercise. So starting with causative verbs, as I have written the
definition of causative verbs: the verbs which are used to indicate that one person causes another person to do something. In Urdu इसका मतलब ये है कि ये ऐसे verbs हैं जो indicate करते हैं, जो बताते हुए नज़र आते हैं कि कोई एक शख्स कैसे किसी दूसरे शख्स से वो काम करवाता है, उसका रीज़न बनता है, उसका कॉज या वजह बनता है. इसमें आप वर्ड्स देखते हैं कि हैव, गेट और मेक. मैंने 3 वर्ड्स लिखे हुए हैं. उनकी एग्जांपल्स कुछ इस तरह से कि दे हैव मी टू डू दिस, उन्होंने मुझसे ये काम करवाया. अगेन ही ऑलवेज गेट्स और मेक्स दोनों आ सकते हैं. ही ऑलवेज गेट्स और मेक्स मी टू डू दिस, वो हमेशा मुझसे ये काम करवाता है. तो ये तो कॉजेटिव वर्ब्स थे. कॉजेटिव वर्ब्स ऑलमोस्ट इन्हीं 3 वर्ड्स के इर्द गिर्द घूमते हैं. और कॉजेटिव वर्ब्स जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है, कॉज बनता है, वजह बनता है किसी भी काम की. इसके बाद क्विकली हम मूव फॉरवर्ड करते हैं टुवर्ड्स मॉडल वर्ब. मॉडल वर्ब, ये इसके स्पेलिंग जो है, दीज आर मॉडल वर्ब. एंड ऑक्सिलरी या इसको हेल्पिंग वर्ब भी बोलते हैं. एक तो ये हेल्पिंग वर्ब और ऑक्सिलरी के तौर पे इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि कैन, कुड है, मे, माइट है, हैव टू है, सो ऑन. लेकिन यहाँ पर ये पर्टिकुलरली इट इज़ यूज्ड टू मेंशन एबिलिटी. मसलन एबिलिटी में क्या, आई कैन डू दिस, आई कुड डू दिस, ही कैन डू दिस. परमिशन, कैन आई कम इन, मे आई सिट हेयर, परमिशन इजाज़त हासिल करने के लिए. एडवाइस, यू शुड गो देयर, यू शुड बी पंक्चुअल, ऑल्दो के मस्ट भी हम यूज़ करते हैं इसके लिए. मस्ट, हैव टू. ऑब्लिगेशन, जहाँ पे हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, वी मस्ट ओबे दी ऑर्डर्स, वी हैव टू से 5 टाइम प्रेयर्स. ऑब्लिगेशन जहाँ पे हमारे पे फ़र्ज़ है. पॉसिबिलिटी, जहाँ पर किसी चीज़ के होने के इम्कान मौजूद है. मसलन इट मे रेन टुडे, इट माइट रेन टुडे. पाकिस्तान कैन विन दिस मैच, पाकिस्तान कुड विन दैट मैच. तो ये तो एक बड़ा शॉर्ट सा मुख्तसर सा इंट्रोडक्शन था causative and modal verbs का. Now we are coming towards conditional type 1. There are 5 types of conditional types, but we will study only 3 type of conditional type as they are included in your syllabus. तो conditional type 1 से start करते हैं. बच्चों सबसे पहले आपने याद रखना है कि ये open condition है. ओपन कंडीशन मीन्स कि इसमें जो शर्त रखी गई है ये हमेशा इफ़ से स्टार्ट होती है. इफ़ मीन्स अगर. इफ़ से स्टार्ट होती है तो जैसे ही ये इफ़ से स्टार्ट हो आपको समझ आना चाहिए कि ये कोई कंडीशनल है. हाँ, इसको समझने के लिए कि कंडीशनल टाइप 1 है, 2 है या 3 है, बहुत आसान फार्मूला जो मेरे सीनियर्स, मेरे असातिज़ा, मेरे टीचर्स ने मुझे बताया था वो ये है कि जिसमें वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म यूज़ की गई हो वो कंडीशनल टाइप 1 है, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ की गई हो कंडीशनल टाइप 2 है, और थर्ड फॉर्म यूज़ की गई हो तो कंडीशनल टाइप 3 है. लेकिन अभी हमने इसको थोड़े से ग्रामेटिकल पर्सपेक्टिव से समझना है. तो कंडीशनल टाइप 1 इज़ एन ओपन कंडीशन. मसलन जो शर्त रखी गई है, मसलन अगर हम इसकी एग्जांपल है जो आपकी एक्सरसाइज में लिखा हुआ है, इफ़ आई गो आउट, तो शर्त क्या है, इफ़ आई गो आउट, अगर मैं बाहर जाता हूँ. तो जो उसका रिजल्ट है, अगर वो शर्त पूरी हो जाए तो रिजल्ट कंप्लीट हो सकता है, रिजल्ट के पूरे होने के चांसेस मौजूद हैं, इसलिए हम इसको ओपन कंडीशन कहते हैं. मसलन इफ़ आई शैल गो आउट, अगर मैं बाहर जाता हूँ, आई विल टर्न ऑफ द टीवी, तो मैं टीवी को बंद कर दूँगा. अब टीवी को बंद करना इज़ अ रिजल्ट विच इज़ बेसिकली बेस्ड और डिपेंडेंट अपॉन द कंडीशन विच इज़ इफ़ आई गो आउट. तो अगर बाहर चला जाता है, अगर शर्त पूरी हो जाती है तो देर आर चांसेस कि जो हमारा रिजल्ट है, जो उससे मिलने वाला इफेक्ट है, वो हमें 100% मिल जाएगा. एंड देर इज़ ऑल्सो अ चांस कि अगर वो बाहर नहीं जाता तो वो इफेक्ट, वो रिजल्ट हमें ना मिले. दूसरी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो कि हमेशा सेम रहेगी कि वन पार्ट इज़ इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस वाइल अदर इज़ इन फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस. इसका एक पार्ट, पहले या दूसरे की हम बात नहीं करें, एक पार्ट तो फ्यूचर इंडेफिनिट में होगा और एक पार्ट प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा. अगर आप इसमें भी गौर करें तो इफ़ आई गो आउट, पहला पार्ट जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में, अगर मैं बाहर जाता हूँ, और दूसरा पार्ट आई शैल टर्न ऑफ द टीवी, वो फ्यूचर इंडेफिनिट में. तो ये एक छोटा सा पोर्शन हमारे पिछले यूनिट से रिलेटेड रह गया था जो कि मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किया. इन केस ऑफ एनी क्यूरी यू कैन कॉन्टेक्ट योर इंचार्जेस अकॉर्डिंगली. थैंक यू वेरी मच. जज़ाकल्लाह. अल्लाह.